शब मेराज। शब मेराज का वो खास लम्हा जिसे जानकर आपकी रूह तक जाग उठेगी। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वो राज जो हर मुसलमान का दिल चाहता है कि जाने, और वो लम्हात जो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज के दौरान बीते। जाने किस तरह ये तजुर्बा आपकी जिंदगी को बदल सकता है और क्यों ये सफर सिर्फ एक रूहानी दास्तान नहीं बल्कि हमारी तकदीर का हिस्सा है। देखिए अब, क्योंकि ये मौका फिर नहीं मिलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। शब मेराज का वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के उस वक़्त पेश आया जब आप पर मुश्किलात के पहाड़ टूट रहे थे। मक्का के कफ़ार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके मानने वालों को जुल्म सितम का निशाना बना रहे थे। उस वक़्त अल्लाह ताला ने अपने महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देने और इनके मुकाम को जाहिर करने के लिए एक अजीम मौजज़ा अता किया। ये मुबारक वाक़या 27 रजब की रात पेश आया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा के करीब आराम फरमा रहे थे कि अचानक हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से हाजिर हुए। इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जगाया और कहा कि आज आपको एक अजीम सफर पर ले जाया जाएगा। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने एक नूरानी सवारी बुराक पेश की। बुराक एक ऐसी सवारी थी जो रोशनी की रफ्तार से तेज चलती थी। कहा जाता है कि बुराक का हर कदम वहां जाकर पड़ता था जहां नजर खत्म होती थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाह पढ़कर इस पर सवार हुए। मक्का से बैतुल मुकद्दस तक का फासला आम हालात में कई दिनों का सफर था, लेकिन बुराक की तेज रफ्तारी से ये लम्हों में तय हो गया। रास्ते में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई मुकामात दिखाए गए और उनके बारे में खास हदायत दी गई है। मदीना का मुकाम ये वही जगह थी जहां बाद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाएंगे। मूसा अलैहिस्सलाम का मैदान तिया जहां हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के साथ 40 साल तक रहे। तूरे सीना जहां अल्लाह ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम किया। बैतुल हम वो जगह जहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। हर मुकाम पर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रुकने और 2 रकात नमाज अदा करने की हदायत दी। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुकद्दस पहुंचे तो यहाँ एक अजीमुल शान वाक़या पेश आया। मस्जिद अक्सा में तमाम अंबिया किराम पहले से मौजूद थे। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया की इमाम है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे बढ़कर नमाज की इमामत फरमाई और ये इस बात का ऐलान था कि आप तमाम अंबिया के सरदार हैं, यानी इमामुल अंबिया हैं। बैतुल मुकद्दस में तमाम अंबिया की इमामत के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम 7 आसमानों के सफर पर ले गए। ये वो महला था जहां इंसानी अकल दंग रह जाती है और रूहानी दुनिया के बेशुमार राज सामने आते हैं। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले आसमान पर लेकर पहुंचे तो दरवाजे पर मौजूद फरिश्तों ने पूछा, कौन है? हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, मैं जिब्राइल हूँ और मेरे साथ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फरिश्तों ने कहा, आपका इस्तकबाल है। पहले आसमान पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हुई। आप अलैहिस्सलाम तमाम इंसानों के वालिद हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर खुशी का इजहार किया और फरमाया, ये मेरे बेटे हैं जो नबी हैं और उम्मत के सरदार हैं। दूसरे आसमान पर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरिश्तों ने खुश आमदीद कहा। यहाँ हजरत यहया अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मौजूद थे। दोनों अंबिया ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया और आपकी अजमत को तस्लीम किया। तीसरे आसमान पर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास ले गए। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को इनकी बेपनाह हुस्न जमाल की वजह से जाना जाता है। इन्होंने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश आमदीद कहा और इनके बुलंद मुकाम की तारीफ की। चौथे आसमान पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम से हुई। अल्लाह ताला ने हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम को बुलंद मुकाम अता किया था और आपको कुरान में बुलंद मुकाम पर उठाए जाने वाले कहा गया है। पांचवें आसमान पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हजरत हारून अलैहिस्सलाम से हुई, जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के भाई और बनी इसराइल के नबी थे। इन्होंने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश आमदीद कहा। छठे आसमान पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम
السلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا، لیکن یہ وہ مقام تھا جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی امت کے مقابلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے عظیم مقام پر حیرت کا اظہار کیا۔ ساتویں اور آخری آسمان پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملے، جو خانہ کعبہ کی تعمیر کرنے والے اور توحید کے علمدار تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش آمدید کہا اور دعا دی۔ ساتویں آسمان کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سدرۃ المنتہا لے جایا گیا، جو تمام مخلوقات کی حدود کا آخری مقام ہے۔ یہاں سے آگے صرف اللہ کے حکم سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جایا گیا۔ سدرۃ المنتہا ایک حیرت انگیز درخت ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کی جڑیں آسمانوں کو ڈھانپے ہوئے ہیں اور اس کا حسن انسانی تصور سے بالاتر ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا تک پہنچے تو یہاں سے آگے کا سفر آپ نے اللہ کے حکم سے طے کیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول، یہ میری حد ہے، میں یہاں سے آگے نہیں جا سکتا، اگر میں آگے بڑھوں گا تو میرے پر جل جائیں گے۔ یہ وہ مقام تھا جہاں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلوایا۔ اس لمحے کی عظمت الفاظ میں بیان کرنا ناممکن ہے، لیکن قرآن پاک میں اس کا ذکر کچھ یوں کیا گیا ہے: پھر وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریب ہوئے اور قریب تر ہوتے گئے، یہاں تک کہ 2 کمانوں کے برابر یا اس سے بھی کم فاصلے پر رہ گئے۔ یہ ملاقات الفاظ سے ماور تھی، ایک روحانی تعلق جس کی تفصیل کو انسانی عقل مکمل طور پر سمجھ نہیں سکتی، لیکن یہ طے ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی قربت عطا کی گئی اور انہیں امت کے لیے ہدایت اور تحفے دیے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے اس ملاقات میں امت کے لیے سب سے عظیم تحفہ نماز عطا فرمایا۔ ابتدا میں 50 نمازیں فرض کی گئیں، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس لوٹے اور چھٹے آسمان پر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات کی تو انہوں نے عرض کیا: اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت اس بوجھ کو نہیں اٹھا سکے گی، واپس جائیے اور اللہ سے تخفیف کی درخواست کیجیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ اللہ کی بارگاہ میں گئے اور اللہ کی رحمت سے نمازوں کی تعداد کم ہو کر 5 کر دی گئی، لیکن اللہ نے فرمایا یہ 5 نمازیں ہی 50 کے برابر ہوں گی، ہر نماز کا اجر 10 گنا دیا جائے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی امت محمدیہ پر خاص رحمت کا مظہر تھا جو قیامت تک جاری رہے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے لیے اللہ سے دعا کی اور مغفرت کی درخواست کی۔ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شفاعت کا وعدہ دیا جو قیامت کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے گناہگاروں کے لیے کریں گے۔ یہ مرحلہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے عظیم حصہ تھا جہاں آپ کو اللہ کی قربت عطا کی گئی اور امت کے لیے بے شمار رحمتوں کے دروازے کھولے گئے۔ اللہ کی بارگاہ میں ملاقات کے دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت و دوزخ کے مناظر بھی دکھائے گئے۔ آپ نے جنت میں انعامات دیکھے جو نیکوکاروں کے لیے تیار کیے گئے ہیں۔ آپ نے ایسے باغات دیکھے جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہی تھیں، ایسے محل دیکھے جو ایمان والوں کے صبر اور تقوی کا انعام تھے۔ دوزخ کے مناظر بھی آپ کو دکھائے گئے جہاں گناہ گاروں کو ان کے اعمال کی سزا دی جا رہی تھی۔ یہ مناظر امت کو خبردار کرنے اور حق کی طرف بلانے کے لیے تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ملاقات اور بے شمار برکات و ہدایات کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین پر واپس لایا گیا۔ یہ سفر روحانی لحاظ سے ایک انقلابی تجربہ تھا جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے مقام کو مزید بلند کر دیا۔ واپسی پر آپ کو بیت المقدس لایا گیا جہاں سے براق کے ذریعے آپ مکہ مکرمہ پہنچے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واپسی پر بھی کئی اہم مناظر کا مشاہدہ کیا۔ جنت کے انعامات کو دوبارہ دیکھ کر امت کے لیے خوشی محسوس کی، دوزخ کے عذاب دیکھ کر امت کے لیے رحم کی دعا کی، فرشتوں کو عبادت اور ذکر میں مشغول پایا جو اس بات کی نشانی تھی کہ اللہ کی مخلوق ہمیشہ اس کی تسبیح کرتی رہتی ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ واپس آئے تو یہ سب کچھ ایک رات میں مکمل ہو چکا تھا۔ صبح کے وقت آپ نے قریش کو یہ واقعہ سنایا۔ کفار اس معجزے کو سن کر مذاق اڑانے لگے اور کہا یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک انسان مکہ سے بیت المقدس جائے، آسمانوں کا سفر کرے اور پھر واپس آ جائے۔ کفار نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی کو جانچنے کے لیے کئی سوالات کیے، جیسے بیت المقدس کے بارے میں تفصیلات، راستے میں آنے والے قافلوں کی معلومات۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے ان تمام سوالات کے درست جوابات دیے اور جب قافلے واپس آئے تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ
अलैहि वसल्लम की बातों की तस्दीक की। जब कुफ्फार ने ये बात हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु को सुनाई तो इन्होंने फौरन कहा, अगर ये बात मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा है तो ये जरूर सच है। इसी दिन से हज़रत अबू बकर को सिद्दीक का लक़ब दिया गया, क्योंकि आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर बात पर मुकम्मल ईमान ज़ाहिर किया। शब मेराज के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को अहम पैगामात दिए। नमाज की अहमियत। नमाज शब मेराज का सबसे अजीम तोहफा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज मोमिनों की मेराज है। ये एक ऐसा जरिया है जिससे बंदा अल्लाह से बराह रास्त ताल्लुक कायम करता है। शब मेराज ने ये पैगाम दिया कि अल्लाह की रहमत हर चीज पर गालिब है और क़यामत के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत उम्मत के लिए निजात का जरिया होगी। इस रात के मुशाहदात ने जन्नत और दोज़ख के हक़ाइक़ को वाज़ेह कर दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को गुनाहों से बचने और नेकी की तरफ बढ़ने की तलकीन की। मेराज का वाक़या मोमिनों के लिए आजमाइश भी था। जो लोग ईमान लाए इनके दिल मज़ीद मजबूत हो गए और ये वाक़या इनके लिए यकीन का जरिया बन गया। शब मेराज का वाक़या न सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा की तारीख का एक अहम संगे मेल है। ये हमें अल्लाह की कुर्बत का दरस देता है और यह समझाता है कि अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। शब मेराज हमें याद दिलाती है कि हर आजमाइश के बाद अल्लाह की मदद आती है। इंसान अल्लाह से ताल्लुक कायम करने का जरिया है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत क़यामत के दिन हमारी उम्मीद है। आइए इस वाक़े से सबक लेकर अपनी जिंदगियों को नेकी और ईमान के रास्ते पर डालें। नाज़रीन, अगर आपको हमारा ये वाक़या पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए। अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज।